تو गाइस जैसा कि आप लोग जानते हैं अभी हमने पूरा प्लान बनाया, अल्हम्दुलिल्लाह उम्रा हो गया है। अभी हम चाहते हैं कि और ज़ियारत करें, तो अब मोहसिन भाई से पूछते हैं इनका क्या है। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं नियर बाय होटल में। अभी जितना नियर बाय मिलती है हम लोग को कोशिश करें कि वो होटल ले। अभी आपको आगे डेस्टिनेशन हम बताएंगे। गए थे जबल सोर, हाँ जी, और उसके बाद हम गए मैदान अरफात। मैदान अरफात में मस्जिद निमरा। असअलुल्लाह बिस्मिल आज़म الذي إذا دعا به أجاب وإذا سئل به أعطى أن يبارك في هذا الجمع ويكتب له القبول وهو مولي ذلك والقادر عليه وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. फ्रेंड जैसा कि अभी आप देख रहे हैं हम जबल सौर पे थे। अभी हमारी नेक्स्ट ट्रिप है। अभी जो हम दूसरी ज़ियारत करने जा रहे हैं वो है मैदान अरफात। अल्हम्दुलिल्लाह फ्रेंड्स, फाइनली वी रीच एट माउंटेन ऑफ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रसूल का करम हुआ कि इस वक्त हम मैदान अरफात के अंदर और मस्जिद निमरा के दामन में हैं। और शायर ने क्या खूब लिखा है, शायर ने लिखा है कि सांप तालिब था दीदार सरकार का और एड़ी कर रही थी काम दीवार का। आंसू निकल पड़े कदम हटा नहीं जाहिद, कमाल इश्क था गार यार का। इसी गार के अंदर मौजूद थे। वो दिन कयामत का होगा, हशर का दिन होगा, हिसाब व किताब का दिन होगा। रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब हुज्जाज कराम एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना सल्लु अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि। सब हुज्जाज करम सफ़र की दुआ पढ़ें तो पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारी मक्कातुल मुकरमा की मुक़द्दस ज़ियारत हैं और इन तमाम ज़ियारतों में से आज की हमारी जो सबसे पहली ज़ियारत होगी वो जबल सौर की होगी। और ये जबल सौर वो पहाड़ है जिस पहाड़ के ऊपर है गार सौर। उसी गार के अंदर मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कमो पेश 2 दिन और 3 रातें क़याम किया। मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि आपको तमाम ज़ियारतें अच्छे अंदाज में और बेहतरीन तरीके से बताने की और दिखाने की कोशिश करूँगा। आप सबसे गुजारिश है, जितने गाड़ी में मेरे बुज़ुर्ग, मेरे भाई, मेरी बहनें बैठी हैं, उतर कर आप सब ने मेरे साथ रहना है। जिस जगह पे आपको उतारें तो आपने सब ने मेरे साथ रहना है। और जिस जगह आपको उतारने के बाद जितना टाइम दिया जाए, वक्त बताया जाए, तो आपने वक्त का भी एहतमाम करना है, वक्त को भी ज़ाया नहीं करना। अपना मकसद पूरा करके गाड़ी में जल्दी से तशरीफ़ लाइएगा। इंशाअल्लाह तमाम ज़ियारतें बेहतरीन तरीके से होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अज़्ज़ा वजल का करम हुआ कि आपने इस शहर मुक़द्दस की जो सबसे बड़ी ज़ियारत है वो आपने कर ली है, उसको आपने देख भी लिया है। सबसे बड़ी ज़ियारत कौन सी है? हाँ जी, खाना काबा की, बैतुल्लाह की, अल्लाह अज़्ज़ा वजल के घर की। ये बैतुल्लाह अल्लाह का वो घर है जिसके ऊपर हर वक्त 120 रहमतें बरसती हैं। सुभान अल्लाह। 120 रहमतों में से 60 रहमतें उन पर बरसती हैं जो बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे होते हैं, और 40 रहमतें उन पर बरसती हैं जो बैतुल्लाह के सामने नमाज अदा कर रहे होते हैं, और 20 रहमतें उन पर बरसती हैं जो बैतुल्लाह का दीदार कर रहे होते हैं, यानी उसे देख रहे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बैतुल्लाह को भी देखना इबादत है और वालिदैन को भी देखना इबादत है। वालिदैन को तो आप रोज़ाना ही देखते हैं, लेकिन बैतुल्लाह को देखने की जिसको सआदत हासिल होती है, यकीनन वो गॉड गिफ्टेड होता है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल का पसंदीदा होता है। जिसको अल्लाह अज़्ज़ा वजल पसंद करता है, पूरी कायनात में से चुनता है, उसको अपने घर का मेहमान बनाता है। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने आपको चुना, पसंद किया, और आज आप इस शहर मुक़द्दस में हैं और इस शहर की मुक़द्दस ज़ियारतों की जानिब
نکلے ہوئے ہیں۔ تو آج کی ہماری جو زیارت ہے سب سے پہلی وہ ہے جبل سور۔ جبل سور کے اوپر آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کب تشریف لائے اور کیا وجہ بنی، غور سے سنیے گا۔ جب آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی، مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ جانے کا حکم ہوا، تب اس پہاڑ کی غار کے اندر آ کے قیام کیا ہجرت کے دوران۔ اور وجہ کیا بنی ہجرت کرنے کی؟ وجہ یہ بنی کہ جب آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اعلان نبوت کیا تو کفار مکہ نے آپ کو جھٹلایا بھی اور آپ کو طرح طرح کی تکلیفیں بھی دی۔ دین اسلام کو روکنے کے لیے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس قدر پریشان کیا کہ کبھی آپ نماز میں ہوتے تو آپ کے گلے میں کپڑا ڈال دیتے، کبھی راہوں میں کانٹے بچھا دیتے، کبھی آوارہ بچے پیچھے لگا دیتے، مختلف قسم کی صدائیں لگائی جاتی، آپ کو مجنون کہا گیا۔ لیکن آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی اللہ عز و جل کا پیغام سناتے رہے، دعوت دیتے رہے، لوگ مسلمان ہوتے گئے۔ جب مکہ المکرمہ سے باہر والے قبیلوں تک بھی اسلام پھیل چکا تھا تو کفار مکہ کو یعنی ابو جہل کو یہ خطرہ لاحق ہوا کہ اگر یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا تو ایک دن آئے گا کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی مسلمان ہو جائیں گی، لہٰذا اب ہم کسی صورت آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو روکیں۔ تو حضور کو روکنے کے لیے ابو جہل نے اور اس وقت کے جتنے بھی کفار تھے انہوں نے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر اور تمام مسلمانوں کے اوپر اور ظلم و ستم بڑھا دیے۔ تو یہ سلسلہ جاری ہی تھا تو آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس مدینہ المنورہ سے پیغام آیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ اپنے ساتھیوں سمیت مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ تشریف لے آئیں۔ چنانچہ جیسے یہ پیغام پہنچا، آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام کو حکم دے دیا کہ اب مسلمانوں کو مدینہ المنورہ میں پناہ مل چکی ہے، اب آپ مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ تشریف لے جائیں۔ چنانچہ ہجرت کا سلسلہ شروع ہوا۔ سب سے پہلے حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ نے ہجرت فرمائی، اس کے بعد دیگر تمام صحابہ کرام چھپ چھپ کر مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ جانے لگ گئے۔ اب گنتی کے چند مسلمان مکہ المکرمہ میں باقی تھے جن میں آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی تھے، اور باقی کے تمام صحابہ کرام مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ چلے گئے تھے۔ جب کفار مکہ نے یہ دیکھا کہ اب یہ مسلمان چند باقی ہیں اور اگر ان میں سے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ چلے گئے تو یہ تو وہاں جا کے کھلے عام شرعام دعوت دیں گے اور ان کو کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہوگا، اور وہاں سے تو یہ ایک عظیم لشکر جمع کریں گے اور آ کے ہم پر ایسی یلغار کریں گے کہ ہم ان کے سامنے عاجز ہو جائیں گے، مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ لہذا جیسے ابو جہل کو یہ خیال آیا تو ابو جہل کو یہ اندیشہ لاحق ہوا۔ ابو جہل نے اس وقت کے جتنے بھی قبیلوں کے سردار تھے ان میں ابو جہل بھی تھا، عتبہ، شیبہ، ابو البکری، یہ اس وقت کی جتنی بھی کفار مکہ کی معزز شخصیات تھیں، ابو جہل نے ان کو دار الندوہ کے اندر جمع کیا، دار الندوہ کے اندر بلایا۔ ابو جہل نے ایک میٹنگ رکھی، ایک پنچایت رکھی، اس پنچایت کے اندر یہ تمام کے تمام جاہل اکٹھا ہوئے، اور یہ دار الندوہ اب حرم کے اندر جگہ ہے لیکن اس وقت یہ کفار مکہ کی مل بیٹھنے کی جگہ تھی جہاں یہ بیٹھ کے میٹنگ اور مشورے کیا کرتے تھے، یعنی کفار مکہ کی پارلیمنٹ تھی۔ یہ سب خبیث شیطان یہاں جمع ہوئے۔ ابو جہل نے میٹنگ کا آغاز کیا، سب کے سامنے معاملہ رکھا کہ اب آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کیسے روکا جائے، مدینہ المنورہ وہ نہ جا سکے۔ سب نے اپنی اپنی رائے دی۔ کسی نے کہا کہ آقا صلی اللہ تعالی وسلم کو قید کر دیا جائے، کسی نے کہا کہ شہر سے باہر ہی چلے جائیں، نہ ہمارے شہر میں ہوں گے، نہ یہاں دعوت دیں گے، نہ کوئی مسلمان ہوگا، اس طریقے سے ہمارے آباء و اجداد کا دین بچ جائے گا، باہر کے قبیلے اسلام قبول کریں گے تو اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں ہے۔ تو ابو جہل نے ان تمام کے تمام قبیلوں کے سردار جتنے آئے ہوئے تھے ان کے مشوروں کو رد کیا، کسی کی دلیل کو مضبوط نہ سمجھا۔ ابو جہل نے کہا کہ اگر ہم نے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کو جانے دیا تو تم لوگوں نے دیکھا کہ آقا صلی اللہ تعالی وسلم کے اخلاق میں کتنی برکت ہے،
وہ جس کو بھی دعوت دیتے ہیں وہ اسلام قبول کر لیتا ہے۔ اور پھر کفار مکہ نے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معجزات بھی دیکھے۔ کفار مکہ نے یہ بھی دیکھا، جانتے تھے کہ حضور نے اگر چاند کو اپنی انگلی کا اشارہ کیا تو چاند 2 ٹکڑے ہو چکا تھا۔ کفار مکہ نے یہ بھی دیکھا کہ ابو جہل کی مٹھی میں پتھر بولے، انہوں نے گواہی دی، یہ بھی کفار مکہ نے دیکھا۔ اور آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے اگر پیڑوں کو بلایا، پیڑ چل کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، یہ بھی کفار مکہ نے دیکھا۔ کفار مکہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معجزات سے بھی واقف تھے۔ تو ابو جہل کہنے لگا اگر محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ المنورہ چلے گئے تو یہ وہاں ایک عظیم لشکر جمع کریں گے، اور جو ہم نے مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم ڈھائے ہیں اس کا آ کے ہم سے خوب ہی بدلہ لیا جائے گا۔ لہٰذا جب یہ لوٹیں گے آ کے سب سے پہلے ہماری حکومت، ہمارے کاروبار، بزنس چھینیں گے، اس کے بعد ایسی یلغار ہوگی کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی مسلمان ہو جائیں گی۔ لہٰذا اب ہم کسی صورت آقا صلی اللہ تعالی وسلم کو جانے نہیں دیتے۔ جب ابو جہل نے کسی کی دلیل کو مضبوط نہ سمجھا، کسی کی رائے کو مضبوط نہ سمجھا، تمام کے تمام قبیلے کے جتنے سردار آئے ہوئے تھے ان کی باتوں کو ابو جہل نے رد کر دیا۔ اور اس کے بعد ابو جہل نے کہا کہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو معاذ اللہ نعوذ باللہ ہم قتل کر دیتے ہیں، اس طریقے سے ہمارے آباء و اجداد کا دین بچ جائے گا۔ تو جیسے ہی کفار مکہ نے، ابو جہل نے یہ بات کہی اور کفار مکہ نے یہ بات سنی، تو تمام کے تمام جتنے یہ جہل آئے ہوئے تھے انہوں نے ابو جہل کو خوب داد دی اور خوب سراہا، اور ابو جہل کو کہنے لگے یہ بات ہوئی نا، اس نوجوان نے جو بات کہی اسی بات پہ عمل کرے۔ اور اس کے بعد یہ سب ایگری ہو گئے۔ ابو جہل نے ان تمام قبیلے والوں کو کہا کہ اب آپ ایسا کرو کہ اپنے اپنے قبیلوں میں سے نوجوان مقرر کرو جو جنگ جو ہوں، جو تلوار اور نیزہ چلانا جانتے ہوں، جو لڑنے کے ماہر ہوں۔ یعنی ابو جہل نے اس وقت کے کمانڈو مقرر کروائے، اور ابو جہل نے ان کو تلواریں، نیزے، ہتھیار مہیا کیے، اور ان کو سمجھایا کہ رات کے وقت آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر قاتلانہ حملہ کرنا ہے۔ اگر تم سب قبیلے والوں نے ایک ساتھ حملہ کیا تو پھر کیونکہ قریش مکہ یعنی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا خاندان ہم سب قبیلے والوں کے ساتھ مقابلہ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، لہٰذا ہم ان کو اجرت دے کر اپنی جانیں چھڑا لیں گے، اور اس طریقے سے بڑی آسانی سے خون بہہ جائے گا، کسی ایک قبیلے کے اوپر الزام نہیں آئے گا۔ تو یہ باتیں سمجھانے کے بعد ابو جہل نے میٹنگ برخاست کی، اور یہ شرکا اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے، اور عین دوپہر کے وقت جبریل علیہ السلام آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور آ کے اللہ عز و جل کا پیغام سناتے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ عز و جل کی طرف سے اب آپ کو بھی حکم ہے، اب آپ بھی مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ تشریف لے جائیں، اور کفار مکہ نے آپ کے قتل کا ارادہ بھی کر رکھا ہے، اور آج رات آپ اپنے بستر پر بھی قیام نہ کریں۔ تو جیسے یہ پیغام پہنچتا ہے، آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے پہلے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر جاتے ہیں، جہاں کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اللہ عز و جل کا پیغام سناتے ہیں کہ اب ہمیں اللہ عز و جل کی طرف سے حکم آ چکا ہے، اب ہم بھی مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ چلیں گے، اور کفار مکہ نے میرے قتل کا ارادہ بھی کر رکھا ہے، آپ ایسا کریں کہ اب آپ تیاری کریں اور ہم بھی مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ المنورہ چلیں گے۔ تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ویسے تو آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 4 مہینے قبل ہی آگاہ کر دیا تھا۔ جیسے ہجرت کی فضا قائم ہوئی تھی تو اسی پیش نظر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے آگاہ کر دیا تھا، تو پھر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے 2 اونٹنیاں پالنا شروع کر دی تھی، ان میں سے ایک اونٹنی بطور تحفہ حضور کو دی، اور 6000 درہم دینار بھی جمع کر رکھے تھے، اور اس کے بعد جو فوراً تیاری کرنی تھی اس میں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لگ گئے، اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگاہ کر کے اپنے گھر تشریف لائے۔ تو پھر آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس کچھ امانتیں تھیں، کچھ مسلمانوں کی اور کچھ غیر مسلموں کی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صادق اور امین تھے،
मक्कातुल मुकर्रमा में जितने भी मुसलमान या गैर मुस्लिम रहते थे तमाम लोग अमानतें रखा करते थे। तो हुजूर के पास जो अमानतें थी, आपने सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला को बुलाया और हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला को बुलाने के बाद फरमाया कि अब मुझे भी अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ से हुक्म आ चुका है, अब मैं भी मक्कातुल मुकर्रमा को छोड़कर मदीनातुल मुनव्वरा जा रहा हूँ और कुफ़ारे मक्का ने मेरे कत्ल का इरादा भी कर रखा है। आप ऐसा करें कि आज रात आप मेरे बिस्तर पर क़याम भी करें और ये जो मेरे पास अमानतें हैं, कुछ मुसलमानों की है, कुछ गैर मुसलमानों की हैं, सुबह ये अमानतें जिस जिसको देनी है उसको दे के आप भी मदीनातुल मुनव्वरा आ जाना। अब हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने क्या खूब जिम्मेदारियां निभाई, उस बिस्तर पर क़याम किया जिस बिस्तर पर हमला होना था। अब देखिए इल्म भी हो चुका है, पता भी चल चुका है कि आज रात इस बिस्तर पर कातलाना हमला होना है, फिर भी सैयदना मौला अली रज़ी अल्लाह तआला किस यकीन से क़याम कर रहे हैं? इस यकीन से क़याम किया कि जो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से जो अल्फाज निकल चुके हैं यही मामला गालिब आकर रहेगा। यकीन हो चुका था कि हुज़ूर ने फरमाया कि आज रात मेरे बिस्तर पर क़याम करो और ये अमानतें अपने पास रखो और सुबह ये अमानतें देकर आप भी मदीनातुल मुनव्वरा आ जाना। यकीन हो चुका था तो मैं ज़िंदा रहूँगा तो मैं मदीनातुल मुनव्वरा पहुँचूँगा, ज़िंदा रहूँगा तो अमानतें दूंगा जिस जिसको देनी है। तो यकीन हो चुका था कि आज रात मुझे मौत नहीं आ सकती और इस यकीन से आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर क़याम किया और हुजूर ने अमानतें दी। जैसे ही आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अमानतें दे के अपने घर से बाहर निकले तो देखा बाहर के कुफारे मक्का के मुकर्रर किए नौजवान तलवारों और नेज़ों के साथ गली कूचों में पहरा दे रहे हैं। आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर को कुफारे मक्का ने घेरे में लिया हुआ है। आपने जैसे देखा तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ से जिब्रील अलैहिस्सलाम पहुंचे, या रसूल अल्लाह आप मुट्ठी भर मट्टी उठाएं और इन काफरों के सरों पर डाल दें। जैसे ही आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुट्ठी भर मट्टी उठाई और सूरत यासीन की पहली चंद आयतें पढ़ के कुफारे मक्का के सरों पर डाली तो वो इस कदर अंधे हो गए कि आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनके बीचों बीच गुजर गए और वो देख न सके। उनको एहसास तक ना हुआ कि कोई हमारे बीचों बीच गुजरा है कि नहीं। यानी आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने नक़द मदद फरमाई। और उसके बाद हुजूर आगे चले, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को साथ लिया और चलते चलते जबल सूर के दामन में पहुंचे। जैसे ही यहाँ पहुंचे तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक जख्मी हो चुके थे। तो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुजूर को अपने कांधों पर बिठा के इस बुलंद बाला पहाड़ की चोटी पर लेकर गए। अभी हमारी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह जबल सूर के दामन में है। यहाँ नीचे उतर के मैं आपको जबल सूर की ज़ियारत भी कराता हूँ और इसके मुतालिक जो बाकी वाक़या रहता है वो नीचे उतर के मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। तो सब बहन भाइयों से गुजारिश है, नीचे उतरने के बाद आप सब ने मेरे साथ रहना है। आइए सब तशरीफ लाएं। रो बाद जी वो लिस्सा जी वो ताखीर जी قرب لك قدام وكل ده طلع قرب لك قدام انت يجي قدام ايوه طيب انا رو هو اخر تليفوني ايوه ايوه واخر انا موجود ها بسم الله الرحمن الرحيم अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम हुआ कि हम इस वक्त उस मुक़द्दस पहाड़ के दामन में हैं जिसका तज़किरा हम गाड़ी में करते आए और जिसका तज़किरा आप उलमा कराम से भी सुना करते थे, जिसके मुतालिक आप किताबों में पढ़ा करते थे या जिसको आप टेलीविज़न या फिर मोबाइल पे देखा करते थे। आज अल्लाह रसूल का करम हुआ कि आप भी उसी मुक़द्दस पहाड़ के दामन में हैं, जबल सूर के दामन में हैं। सबसे पहले सब मेरे बहन भाई मेरे हाथ के इशारे की जानिब ये पहाड़ देखें। ये जो आपको बड़ा पहाड़ दिखाई दे रहा है ये पहाड़ है जबल सूर और इस पहाड़ की चोटी के ऊपर देखें आपको सबसे ऊपर दो बड़े पत्थर दिखाई दे रहे हैं। इन दो पत्थरों के बीच में जो कट आपको नज़र आ रहा है ना वहाँ पे है गुफा गार सूर सबसे ऊपर लास्ट में चोटी पे। ठीक है ना जी, देख लिया जी सब ने, सब बहन भाइयों ने। तो अब सर सब मेरी तरफ ध्यान दें, तो अब मेरी तरफ मुतवज्जे हो जाएं जी सब साथी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ही आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु इसी पहाड़ के दामन में पहुंचे
तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक जख्मी हो चुके थे। तो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजूर को अपने कांधों पर बिठा के इस बुलंद बाला पहाड़ की चोटी पर लेकर गए। और इस पहाड़ की बुलंदी कितनी है? इस पहाड़ की बुलंदी है 5413 फीट, यानी 5500 फीट ये बुलंद पहाड़ है। जैसे ही आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऊपर पहुंचे, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब जाके देखा कि गार साफ सुथरी नहीं है, गार के अंदर छोटे बड़े पत्थर हैं, गार के अंदर सुराख है। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमाया कि या रसूल अल्लाह, आप थोड़ा गार के बाहर तशरीफ़ रखें, मैं पहले जाके गार को साफ़ सुथरा कर लूँ, उसके बाद आप तशरीफ़ लाइएगा। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने गार को साफ़ सुथरा किया, छोटे बड़े तमाम पत्थर निकाले, अपनी चादर और अपने कुर्ते को फाड़ फाड़ कर तमाम सुराख बंद किए और कपड़ा ख़त्म हो गया। कपड़ा ख़त्म होने की वजह से एक सुराख बाकी रह गया। वहाँ पे हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी एड़ी रख दी हजूर की हिफाजत के लिए कि कोई मूजी चीज़ अंदर दाखिल ना हो जाए या फिर कुफार आके झांक न ले। आपकी हिफाजत के लिए अपनी एड़ी रखी। उसके बाद हजूर को गार के अंदर बुलाया कि आका तशरीफ़ लाएँ, गार साफ़ सुथरी हो चुकी है। आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गार के अंदर तशरीफ़ ले जाते हैं। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सर मुबारक अपनी गोद में रखते हैं। हजूर कुछ देर के लिए आराम फरमाते हैं, आपको नींद आ जाती है, आँख लग जाती है। तो क्या होता है, कुछ देर के बाद जहाँ हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी एड़ी रखी हुई थी, वहाँ से एक सांप आता है और वो आके हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की एड़ी को डसता है। उसने आके एक मरतबा डसा, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपना पाँव नहीं हटाया। दूसरी मरतबा डसा, तकलीफ़ की शिद्दत बढ़ गई लेकिन अपना पाँव नहीं हटाया। तीसरी मरतबा डसा, तकलीफ़ इस कदर बढ़ गई कि हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के आंसू जारी हो गए। जैसे ही वो आंसू गिरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पर, तो सरकार जाग गए। पूछा, अबू बकर क्या गम है? वतन को छोड़ने का गम है या फिर बीवी बच्चों की फ़िक्र सता रही है? आप किस वजह से रो रहे हैं? तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, ऐसी बात नहीं, मुझे किसी मूजी चीज़ ने डसा है जिसकी तकलीफ़ से मेरे आंसू जारी हुए हैं। तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर आप अपना पाँव हटाएं। जब पाँव हटाया तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना लुबाबे दहन लगाया, यानी थूक मुबारक लगाई, तो वो दर्द इस कदर थम गया जैसे कभी था ही नहीं। और शायर ने क्या खूब लिखा है, शायर ने लिखा है कि सांप तालिब था दीदार सरकार का और एड़ी कर रही थी काम दीवार का। आंसू निकल पड़े कदम हटा नहीं जाहिद, कमाल इश्क था गार यार का। इसी गार के अंदर मौजूद थे। पीछे कुफारे मक्का ने जब जाके देखा कि आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर नहीं है, वहाँ सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु आराम फरमा है। अबू जहल ने जाके सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु को बेदार किया, जगाया, पूछा कि बताओ कि आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहाँ हैं? जब उन्होंने नहीं बताया तो अबू जहल ने सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु के ऊपर जुल्म और सितम ढाना शुरू कर दिए, यानी मारना पीटना शुरू कर दिया। मारने पीटने के बाद भी घसीट के बैतुल्लाह के अंदर लेकर गया और पूछने की तमाम कोशिश की। जब वहाँ से अबू जहल नाकाम हुआ तो फिर हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के घर गया। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की लख्ते जिगर हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक 11 साल की बच्ची के ऊपर जाके अबू जहल जुल्म और सितम ढाता है, उनको मारता है, पीटता है, पूछने की कोशिश करता है कि बताओ कि तुम्हारे बाबा और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं। जब वहाँ से भी अबू जहल नाकाम हुआ तो फिर आग भगोला हो गया, पागल हो गया, आपे से बाहर हो गया। और जो अबू जहल ने 40 खोजी मुकर्रर किए थे, उनके अबू जहल उनके पास लौटता है और जाके उनको कहता है कि अब आप मक्कतुल मुकरमा के तमाम रास्तों पर फैल जाओ और अब जो भी आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पकड़ेगा मैं उसको 100 ऊँट दूंगा सुरख कलर के, लाल रंग के,
یہ اس وقت کے نایاب اور قیمتی اونٹ ہوا کرتے تھے۔ ان 100 اونٹوں کی لالچ میں ابو جہل کے مقرر کیے لالچی کھوجی مکہ المکرمہ کے تمام راستوں پر پھیل گئے، اور ابو جہل چند کھوجیوں کو اپنے ساتھ لے کے نکلا اور قدموں کے نشان دیکھتے دیکھتے جبل سور کے دامن میں پہنچا۔ جیسے ابو جہل یہاں پہنچتا ہے، ابو جہل اپنے کھوجیوں کو اوپر بھیج دیتا ہے، وہ غار کے قریب پہنچتے ہیں۔ جیسے وہ غار کے قریب پہنچتے ہیں تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کفار مکہ کی قدموں کی آہٹ کو محسوس کرتے ہیں۔ تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کو فرمایا، یا رسول اللہ، لگتا ہے دشمن قریب پہنچ چکے ہیں، ان کے قدموں کی آہٹ محسوس ہو رہی ہے، اگر یہ غار کے قریب آ گئے، آ کے انہوں نے اپنے قدموں کی طرف دیکھا تو یہ ہمیں دیکھ لیں گے۔ تو آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تحزن ان اللہ معنا، یعنی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے یہ الفاظ اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں محفوظ کر دیے، ہم تک یہ پیغام بھجوا دیا، ہم تک یہ پیغام پہنچ چکا ہے کہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کس قدر اللہ کی ذات پر بھروسہ یقین تھا کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ گھبرا کے پوچھ رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ یا رسول اللہ دشمن قریب پہنچ چکے ہیں۔ تو حضور فرما رہے ہیں لا تحزن ان اللہ معنا، ابو بکر آپ غم نہ کھائیں، آپ پریشان نہ ہوں، اللہ عز و جل ہمارے ساتھ ہے۔ تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے یقین دہانی کرائی، اور اس کے بعد کیا ہوا کہ کچھ دیر کے بعد ہی ایک مکڑی نے آ کے غار کے منہ کے اوپر جالا تن دیا، اور ایک کبوتری کو حکم ہوا وہ غار کے منہ پر آ کر بیٹھ گئی۔ جیسے کفار قریب پہنچے، آ کے انہوں نے غار کی جانب دیکھا تو وہ ایک دوسرے کو کہنے لگے یہ غار تو بہت پرانی ہے، اگر اس غار کے اندر کوئی گیا ہوتا تو یہ جالا ٹوٹ گیا ہوتا اور یہ کبوتر نہ بیٹھا ہوتا، لہٰذا اس غار کے اندر کوئی نہیں ہے۔ یہی باتیں کرتے ہوئے اسی دھیان سے یہاں سے چلے گئے۔ میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کم و پیش اس پہاڑ کی غار کے اندر 2 دن اور 3 راتیں قیام کیا، اور تیسرے دن جیسے رہبر کو کہا گیا تھا وہ رہبر اونٹنی لے کر آئے۔ اس کے بعد آقا صلی اللہ تعالی وسلم یہاں سے مدینہ المنورہ روانہ ہوئے۔ الحمدللہ آج آپ بھی اسی مقدس پہاڑ کے دامن میں ہیں جس کو دیکھنے کے لیے دنیا بھر کے مسلمانوں کے دل دھڑکتے ہیں، اور یقیناً آتے وہی ہیں جن کو سرکار بلاتے ہیں، جن کو اللہ عز و جل پسند کرتا ہے، اس کو اپنے گھر کا مہمان بناتا ہے۔ تو اللہ رسول نے آپ کو پسند کیا تو آج آپ اس شہر مقدس میں ہیں اور اس شہر کی مقدس زیارتوں کی جانب نکلے ہوئے ہیں۔ تو اگلی ہماری اب جو زیارت ہے وہ ہماری زیارت ہے میدان عرفات کی۔ میدان عرفات کی جانب اب چلیں گے۔ گاڑی کے اندر یہ واقعات میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہوں گا، اور یہ خدمت انشاءاللہ جاری رہے گی۔ تو ابھی چل کے آپ گاڑی میں اپنی اپنی نشستوں پر اپنی اپنی کرسیوں پر تشریف رکھیں۔ تو جس کرسی پر ابھی آپ بیٹھ کر رہے تاکہ آج کے سفر میں کسی سے کسی کی دل آزاری نہ ہو، دل شکنی نہ ہو، محبت بھرا پیار بھرا آج کا ہمارا سفر ہو۔ تو چلیے گاڑی میں بیٹھیں، آپ کو اگلی زیارت کی جانب لے چلتے ہیں۔ ابھی ہم الحمدللہ میدان عرفات کی جانب چلیں گے۔ ہاں صحیح۔ میدان عرفات جاتے ہوئے راستے میں انشاءاللہ یہ واقعات آپ کی خدمت میں عرض کرتا رہوں گا، ہاں صحیح، اور یہ خدمت انشاءاللہ جاری رہے گی۔ ابھی گاڑی میں بیٹھتے ہیں، سب بھائی اپنی اپنی کرسیوں پر اپنے اپنے نشستوں پر تشریف رکھیں۔ ہاں جی صاحب بتائیں کہاں پر ہے ابھی ہم؟ ابھی الحمدللہ ہم اس وقت جبل سور کے دامن میں ہیں، اور یہ جبل سور پہاڑ آپ دیکھیں میرے ہاتھ کے اشارے کی جانب، یہ جو آپ کو بڑا پہاڑ دکھائی دے رہا ہے یہ پہاڑ جبل سور ہے۔ اور اس پہاڑ کی چوٹی کے اوپر دیکھیں، لاسٹ میں سب سے اوپر جو آپ کو 2 بڑے پتھر دکھائی دے رہے ہیں، ان 2 پتھروں کے بیچ میں جو کٹ ہے وہاں پہ ہے گفا، غار سور، سب سے اوپر لاسٹ میں چوٹی پہ۔ جی الحمدللہ اس وقت یہ سب اللہ کے مہمان آئے ہوئے ہیں، جبل سور کی زیارت کر رہے ہیں، اور اللہ رب العزت ان کی حاضری کو قبول فرمائے، اللہ ان کی عبادت کو، ان کے عمروں کو قبول فرمائے۔ الحمدللہ جی اپنی جگہوں پہ بیٹھو سب۔ فرینڈ جیسا کہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ہم جبل سور پہ تھے، ابھی ہماری نیکسٹ ٹرپ ہے۔ ابھی جو ہم دوسری زیارت کرنے جا رہے ہیں وہ ہے میدان عرفات۔ گائز میدان عرفات ہم جا رہے ہیں، ہماری ابھی بس آ چکی ہے۔ ہاں ابھی اس بس میں ہم جا رہے ہیں، جو حاجی جو ہم تھے ابھی ساتھ میں، ابھی ہم سب حاجی جا رہے ہیں، میدان عرفات جا رہے ہیں۔ جبل سور کی زیارت ہو گئی ہے، میدان عرفات جا رہے ہیں، پھر اس
उसके बाद और एक ज़ियारत करेंगे, यानी टोटल आज हमारी ज़ियारत 3 ज़ियारत रहेंगी गाइस, 3 ज़ियारत रहेंगी। भी कराएंगे ना हाँ गाइस, फ्रेंड्स, वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अज़्ज़ा व जल का करम हुआ कि हमें जबल सोर की ज़ियारत नसीब हुई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अज़्ज़ा व जल का करम हुआ कि हम सबको जबल सोर की ज़ियारत नसीब हुई। ये जो आपने जबल सोर पहाड़ देखा है, इस पहाड़ के ऊपर हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जबरदस्त साथ और बड़ी बड़ी नेकियां कमाई, सादतें समेटी, और साथ साथ हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की औलाद ने भी आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जबरदस्त साथ। तो इस पहाड़ के ऊपर हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की औलाद ने भी आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जबरदस्त साथ दिया। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, एक 11 साल की बच्ची, एक 11 साल का फूल, मक्कातुल मुकरमा से चलती अपने घर से खाना लेकर और इस बुलंद बाला पहाड़ की चोटी पर जाके आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में और अपने बाबा की खिदमत में वो खाना पेश किया करती थी। आप अंदाजा करें कि एक 11 साल के फूल की ये कितनी बड़ी नेकी है कि रात का अंधेरा हो, दुश्मनान का खौफ हो, और इन सियाह पहाड़ों के बीचों बीच चलते हुए, नोकदार पत्थरों पे चलकर, कांटेदार झाड़ियों को क्रॉस करते हुए इस बुलंद बाला पहाड़ की चोटी पर जाके आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में और अपने बाबा की खिदमत में खाना पेश करना, यकीनन ये एक बहुत बड़ी नेकी है और बहुत बड़ी सादत। और हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का बेटा हजरत अब्दुल्ला बिन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने भी आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जबरदस्त साथ। वो क्या करते कि वो भी इस पहाड़ की गार के ऊपर मोर्चा लगा के बैठे रहते, आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए तलवारें, नेज़े अपने साथ रखते और इस अज़म के साथ, इन इरादों के साथ बैठे रहते कि अगर कोई कुफार आया तो सबसे पहले वो मुझसे मुकाबला करेगा। ये इरादे, ये अज़म लेकर बैठे रहते, सारी रात हुजूर की हिफाजत करते, सुबह होती मक्कातुल मुकरमा चले जाते और दिन भर कुफार मक्का की साथ से मालूम करते, रात को आके आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बताते। तो अभी हाजी साहब आप